मैं रब से मांगता फिरता वो दुआ तुम हो तो जो ये पल उसके होते हुए ना कुछ दिखाई दे रहा है ना सुनाई, जैसे न जाने मैंने कहाँ कहाँ नहीं ढूंढा है, वो इस वक्त मेरी आंखों के सामने है। मैं यहाँ हूँ लेकिन मेरा दिल वहाँ है। ऐसा लग रहा है कि मेरी सारी जिंदगी उसकी मुट्ठी में है। लड़की का नाम शफा है, वो अपने फूफी के बेटे के साथ एंगेज्ड है। गाड़ी हटाए यहाँ से, मैंने निकलना है। Engaged? देख नहीं रहा, हम दोनों बैठ के बात कर रहे। मैं भी देखता हूँ, कैसे नहीं हटाता तू यहाँ से गाड़ी। पागलों की तरह मैं उसे ढूंढ रहा था, वो मिली भी तो एंगेजमेंट के बाद। शाहज़र, जाए तो लगे अब इतनी सी ख्वाहिश है, मुझको दुनिया ये उसके साथ जीना चाहता हूँ। इतने खुद को समझते क्या हैं आप? पता नहीं ओवर कॉन्फिडेंट है कि बेवकूफ। शाहसर की तो दुनिया ही बदल गई। जो कहना चाहो कह लो, इजाजत है तुम्हें। तू जो मिले ड्रामा सीरियल तापिश एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रामा है। इसके आने वाले नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है वो अब शाजिर को जो है वो शिफा से मोहब्बत हो जाती है और वो उसको पागलों की तरह ढूंढता है। जैसे वो उसकी एक नज़र उस पर पड़ती है तो उसको पहली नज़र की मोहब्बत हो जाती है शिफा से। वो उससे पागलों की तरह ढूंढता फिरता है, उसको कहीं नहीं मिलती। यहाँ पर उसका दोस्त उसको उसकी जो है वो हेल्प करता है उसको ढूंढने में और उसको बताता है कि तुम जिसको ढूंढते फिर रहे हो उसका नाम शफा है और वो जो है अपनी फूफी की बेटी के साथ इंगेज है। ये बात सुनकर तो बहुत ही बुरा लगता है शाजिर को और वो कहता है कि जिसको मैं इतने दिनों से पागलों की तरह ढूंढता फिर रहा हूँ वो मुझे मिली भी तो इंगेजमेंट के बाद। ऐसा नहीं हो सकता। इतने में ही आप देखेंगे कि उसका तो वैसे ही दिमाग ख़राब हो रहा होता है और वो रास्ते के बीच में ही गाड़ी खड़ी कर कर जो है वो उसके अपना गुस्सा उतार रहा होता है। तो उतने में कोई आता है और उसे जो है वो कहता है कि तुम साइड पर करो अपनी गाड़ी, तुम भी बीच रास्ते में क्यों खड़े हुए हो। तो फिर उसका दिमाग तो पहले ही ख़राब होता है। उसे कहता है कि मैं नहीं करूँगा, जाओ तुम्हें जो करना है कर लो। तो फिर वो कहता है कि मैं तुम्हें बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। वो उसके साथ जो है वो फिर लड़ाई शुरू हो जाती है और फिर जो है इन दोनों की जो है बहुत अच्छी खासी जो है मारपीट होती है और दोनों जो है वो एक दूसरे को बहुत बुरे तरीके से मारते हैं। ऐसे में ही ऊपर से पुलिस आ जाती है और फिर जो है शाजिर वहाँ से भागने में नाकाम हो जाता है और फिर उसको जो है वो पकड़ कर ले जाते हैं और इस तरह से फिर वो उसके दोस्त और सब उसके घर वाले जो है वो उसको छुड़वाते हैं। इसमें ये दिखाया गया है कि शाजिर जो है वो वैसे तो बहुत अच्छा इंसान है लेकिन उसको जो चीज़ चाहिए होती है वो उसको ना मिले तो वो बहुत ही बुरे तरीके से पेश आता है, उसका दिमाग ख़राब हो जाता है और वो किसी के ऊपर भी जो है वो बहुत बुरी तरीके से बिहेव करता है, किसी के साथ भी पंगे ले लेता है। लेकिन यहाँ पर जो है वो ये दिखाया गया है कि शिफा जैसी लड़की जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो वो बहुत ज़्यादा बदल जाता है और उसके जो फजूल के झगड़े लड़ाई झगड़े और उसका दिमाग एक पल पे ख़राब हो जाता है और वो किसी दूसरे को इंसान नहीं समझता और वो यही समझता है कि बस वही है इस दुनिया में जिसकी हर बात मानी जाए और अगले बंदे की तो कोई अहमियत ही नहीं। लेकिन यहाँ पर शिफा जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो फिर वो बहुत बदल जाता है। उसके दोस्त भी हैरान होते हैं कि इसको क्या हो गया, बात बात पर गुस्सा हो जाने वाला इंसान इतना ज़्यादा कूल डाउन हो गया है और उसको किसी बात का बुरा भी नहीं लगता और लोगों से भी बहुत अच्छे से पेश आता है। तो ये सब शिफा से मोहब्बत का जो है वो इसमें असर होता है। लेकिन शिफा चूँकि पहले से ही अपनी फूफी की बेटे से एंगेज्ड होती है तो जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा जो है वो
اس بات پر خفا ہوتا ہے اور اس بات کی ٹینشن ہوتی ہے اس کو، لیکن وہ کر کچھ نہیں پا رہا ہوتا۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ جو ہے انٹرٹین کرے گا اور اس طرح سے یہ آگے بڑھے گا ڈرامہ۔ تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے ریویو، پرومو، ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ لوگوں کے پسندیدہ ڈراموں کی پریڈکشنز اور ریویو آپ تک پہنچتی رہیں۔ سو اسٹے ٹیونڈ ود اس فار مور entertainment, for more fun. Thanks for watching our reviews. ڈرامہ سیریل تاپش ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ ہے۔ اس کے آنے والے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو ہے وہ اب شاذر کو جو ہے وہ شفا سے محبت ہو جاتی ہے اور وہ اس کو پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا ہے۔ جیسے وہ اس کی ایک نظر اس پر پڑتی ہے تو اس کو پہلی نظر کی محبت ہو جاتی ہے شفا سے۔ وہ اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے، اس کو کہیں نہیں ملتی۔ یہاں پر اس کا دوست اس کی جو ہے وہ ہیلپ کرتا ہے اس کو ڈھونڈنے میں، اور اس کو بتاتا ہے کہ تم جس کو ڈھونڈتے پھر رہے ہو اس کا نام شفا ہے اور وہ جو ہے اپنی پھوپھی کی بیٹی کے ساتھ انگیجڈ ہے۔ یہ بات سن کر تو بہت ہی برا لگتا ہے شاذر کو، اور وہ کہتا ہے کہ جس کو میں اتنے دنوں سے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا پھر رہا ہوں وہ مجھے ملی بھی تو انگیجمنٹ کے بعد، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اتنے میں ہی آپ دیکھیں گے کہ اس کا تو ویسے ہی دماغ خراب ہو رہا ہوتا ہے اور وہ راستے کے بیچ میں ہی گاڑی کھڑی کر کر جو ہے وہ اس کے اپنا غصہ اتار رہا ہوتا ہے۔ تو اتنے میں کوئی آتا ہے اور اسے جو ہے وہ کہتا ہے کہ تم سائڈ پہ کرو اپنی گاڑی، تم بھی بیچ راستے میں کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ تو پھر اس کا دماغ تو پہلے ہی خراب ہوتا ہے، اسے کہتا ہے کہ میں نہیں کروں گا، جاؤ تمہیں جو کرنا ہے کر لو۔ تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں بتاتا ہوں میں کیا کر سکتا ہوں۔ وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور پھر جو ہے ان دونوں کی جو ہے بہت اچھی خاصی جو ہے مار پیٹ ہوتی ہے اور دونوں جو ہے وہ ایک دوسرے کو بہت برے طریقے سے مارتے ہیں۔ ایسے میں ہی اوپر سے پولیس آ جاتی ہے اور پھر جو ہے شاذر وہاں سے بھاگنے میں ناکام ہو جاتا ہے اور پھر اس کو جو ہے وہ پکڑ کر لے جاتے ہیں، اور اس طرح سے پھر وہ اس کے دوست اور سب اس کے گھر والے جو ہے وہ اس کو چھڑواتے ہیں۔ اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ شاذر جو ہے وہ ویسے تو بہت اچھا انسان ہے، لیکن اس کو جو چیز چاہیے ہوتی ہے وہ اس کو نہ ملے تو وہ بہت ہی برے طریقے سے پیش آتا ہے، اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے اور وہ کسی کے اوپر بھی جو ہے وہ بہت بری طریقے سے بیہیو کرتا ہے، کسی کے ساتھ بھی پنگے لے لیتا ہے۔ لیکن یہاں پر جو ہے وہ یہ دکھایا گیا ہے کہ شفا جیسی لڑکی جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو وہ بہت زیادہ بدل جاتا ہے اور اس کے جو فضول کے جھگڑے، لڑائی جھگڑے اور اس کا دماغ ایک پل پہ خراب ہو جاتا ہے اور وہ کسی دوسرے کو انسان نہیں سمجھتا اور وہ یہی سمجھتا ہے کہ بس وہی ہے اس دنیا میں جس کی ہر بات مانی جائے اور اگلے بندے کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں۔ لیکن یہاں پر شفا جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو پھر وہ بہت بدل جاتا ہے۔ اس کے دوست بھی حیران ہوتے ہیں کہ اس کو کیا ہو گیا، بات بات پر غصہ ہو جانے والا انسان اتنا زیادہ کول ڈاؤن ہو گیا ہے اور اس کو کسی بات کا برا بھی نہیں لگتا اور لوگوں سے بھی بہت اچھے سے پیش آتا ہے۔ تو یہ سب شفا سے محبت کا جو ہے وہ اس میں اثر ہوتا ہے۔ لیکن شفا چونکہ پہلے سے ہی اپنی پھوپھی کی بیٹے سے انگیجڈ ہوتی ہے تو جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس بات پر خفا ہوتا ہے اور اس بات کی ٹینشن ہوتی ہے اس کو، لیکن وہ کر کچھ نہیں پا رہا ہوتا۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ جو ہے انٹرٹین کرے گا اور اس طرح سے یہ آگے بڑھے گا ڈرامہ۔ تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے ریویو، پرومو، ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ لوگوں کے پسندیدہ ڈراموں کی پریڈکشنز اور ریویو آپ تک پہنچتی رہیں۔ سو اسٹے ٹیونڈ with us for more entertainment, for more fun. Thanks for watching our reviews. ڈرامہ سیریل تاپش ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ ہے۔ اس کے آنے والے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو ہے وہ اب شاذر کو جو ہے وہ شفا سے محبت ہو جاتی ہے اور وہ اس کو پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا ہے۔ جیسے وہ اس کی ایک نظر اس پر پڑتی ہے تو اس کو پہلی نظر کی محبت ہو جاتی ہے شفا سے۔ وہ اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے، اس کو کہیں نہیں ملتی۔ یہاں پر اس کا دوست اس کی جو ہے وہ ہیلپ کرتا ہے اس کو ڈھونڈنے میں اور اس کو بتاتا ہے کہ تم جس کو ڈھونڈتے پھر رہے ہو اس کا نام شفا ہے اور وہ جو ہے اپنی پھوپھی کی بیٹی کے ساتھ انگیجڈ ہے۔ یہ بات سن کر تو بہت ہی برا لگتا ہے شاذر کو، اور وہ کہتا ہے کہ جس کو میں اتنے دنوں سے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا پھر رہا ہوں وہ مجھے ملی بھی تو انگیجمنٹ کے بعد، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اتنے میں ہی آپ دیکھیں گے کہ اس کا تو ویسے ہی دماغ خراب ہو رہا ہوتا ہے اور وہ راستے کے بیچ میں ہی گاڑی کھڑی کر کر جو ہے وہ اس کے اپنا غصہ اتار رہا ہوتا ہے۔ تو اتنے میں کوئی آتا ہے اور اسے جو ہے وہ
कहता है कि तुम साइड पे करो अपनी गाड़ी, तुम बीच रास्ते में क्यों खड़े हुए हो। तो फिर उसका दिमाग तो पहले ही ख़राब होता है। उसे कहता है कि मैं नहीं करूँगा, जाओ तुम्हें जो करना है कर लो। तो फिर वो कहता है कि मैं तुम्हें बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। वो उसके साथ जो है वो फिर लड़ाई शुरू हो जाती है और फिर जो है इन दोनों की जो है बहुत अच्छी खासी जो है मारपीट होती है और दोनों जो है वो एक दूसरे को बहुत बुरे तरीके से मारते हैं। ऐसे में ही ऊपर से पुलिस आ जाती है और फिर जो है शाजिर वहाँ से भागने में नाकाम हो जाता है और फिर उसको जो है वो पकड़ कर ले जाते हैं और इस तरह से फिर वो उसके दोस्त और सब उसके घर वाले जो है वो उसको छुड़वाते हैं। इसमें ये दिखाया गया है कि शाजिर जो है वो वैसे तो बहुत अच्छा इंसान है, लेकिन उसको जो चीज़ चाहिए होती है वो उसको ना मिले तो वो बहुत ही बुरे तरीके से पेश आता है, उसका दिमाग ख़राब हो जाता है और वो किसी के ऊपर भी जो है वो बहुत बुरी तरीके से बिहेव करता है, किसी के साथ भी पंगे ले लेता है। लेकिन यहाँ पर जो है वो ये दिखाया गया है कि शिफा जैसी लड़की जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो वो बहुत ज़्यादा बदल जाता है और उसके जो फजूल के झगड़े, लड़ाई झगड़े और उसका दिमाग एक पल पे ख़राब हो जाता है और वो किसी दूसरे को इंसान नहीं समझता और वो यही समझता है कि बस वही है इस दुनिया में जिसकी हर बात मानी जाए और अगले बंदे की तो कोई अहमियत ही नहीं। लेकिन यहाँ पर शिफा जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो फिर वो बहुत बदल जाता है। उसके दोस्त भी हैरान होते हैं कि इसको क्या हो गया, बात बात पर गुस्सा हो जाने वाला इंसान इतना ज़्यादा कूल डाउन हो गया है और उसको किसी बात का बुरा भी नहीं लगता और लोगों से भी बहुत अच्छे से पेश आता है। तो ये सब शिफा से मोहब्बत का जो है वो इसमें असर होता है। लेकिन शिफा चूँकि पहले से ही अपनी पप्पी की बेटे से एंगेज्ड होती है तो जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा जो है वो इस बात पर खफा होता है और इस बात की टेंशन होती है उसको, लेकिन वो कर कुछ नहीं पा रहा होता। आने वाले एपिसोड में आप यही देखने वाले हैं कि किस तरीके से जो है वो आप लोगों को ये ड्रामा जो है एंटरटेन करेगा और इस तरह से ये आगे बढ़ेगा ड्रामा। तो आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लग रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा और मज़ीद एपिसोड्स के रिव्यू, प्रोमो, एक्सप्लेनेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों के पसंदीदा ड्रामों की प्रेडिक्शंस और रिव्यू आप तक पहुँचती रहें। सो स्टे ट्यून्ड with us for more entertainment, for more fun. Thanks for watching our reviews. ड्रामा सीरियल तापिश एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रामा है। इसके आने वाले नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है वो अब शाजिर को जो है वो शिफा से मोहब्बत हो जाती है और वो उसको पागलों की तरह ढूंढता है। जैसे वो उसकी एक नज़र उस पर पड़ती है तो उसको पहली नज़र की मोहब्बत हो जाती है शिफा से। वो उससे पागलों की तरह ढूंढता फिरता है, उसको कहीं नहीं मिलती। यहाँ पर उसका दोस्त उसको उसकी जो है वो हेल्प करता है उसको ढूंढने में और उसको बताता है कि तुम जिसको ढूंढते फिर रहे हो उसका नाम शिफा है और वो जो है अपनी पप्पी की बेटी के साथ इंगेज है। ये बात सुनकर तो बहुत ही बुरा लगता है शाजिर को और वो कहता है कि जिसको मैं इतने दिनों से पागलों की तरह ढूंढता फिर रहा हूँ वो मुझे मिली भी तो इंगेजमेंट के बाद। ऐसा नहीं हो सकता। इतने में ही आप देखेंगे कि उसका तो वैसे ही दिमाग ख़राब हो रहा होता है और वो रास्ते के बीच में ही गाड़ी खड़ी कर कर जो है वो उसके अपना गुस्सा उतार रहा होता है। तो इतने में कोई आता है और उसे जो है वो कहता है कि तुम साइड पे करो अपनी गाड़ी, तुम बीच रास्ते में क्यों खड़े हुए हो। तो फिर उसका दिमाग तो पहले ही ख़राब होता है। उसे कहता है कि मैं नहीं करूँगा, जाओ तुम्हें जो करना है कर लो। तो फिर वो कहता है कि मैं तुम्हें बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। वो उसके साथ जो है वो फिर लड़ाई शुरू हो जाती है और फिर जो है इन दोनों की जो है बहुत अच्छी खासी जो है मारपीट होती है और दोनों जो है वो एक दूसरे को बहुत बुरे तरीके से मारते हैं। ऐसे में ही ऊपर से पुलिस आ जाती है और फिर जो है शाजिर वहाँ से भागने में नाकाम हो जाता है और फिर उसको जो है वो पकड़ कर ले जाते हैं और इस तरह से फिर वो उसके दोस्त और सब उसके घर वाले जो है वो उसको छुड़वाते हैं। इसमें ये दिखाया गया है कि शाजिर जो है वो वैसे तो बहुत अच्छा इंसान है, लेकिन उसको जो चीज़ चाहिए होती है वो उसको ना मिले तो वो बहुत ही बुरे तरीके से पेश आता है, उसका दिमाग ख़राब हो जाता है और वो किसी के ऊपर भी जो है वो बहुत बुरी तरीके से बिहेव करता है, किसी के साथ भी पंगे ले लेता है। लेकिन यहाँ पर जो है वो ये दिखाया गया है कि शिफा जैसी लड़की जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो वो बहुत ज़्यादा बदल जाता है और उसके जो फजूल के झगड़े, लड़ाई झगड़े और उसका दिमाग एक पल पे ख़राब हो जाता है और वो किसी दूसरे को इंसान नहीं समझता और वो यही समझता है कि बस वही है इस दुनिया में जिसकी हर बात मानी जाए और अगले बंदे की तो कोई अहमियत ही नहीं। लेकिन यहाँ पर शिफा जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो फिर वो बहुत बदल जाता है। उसके दोस्त भी हैरान होते हैं कि इसको क्या हो गया, बात बात पर गुस्सा हो
جانے والا انسان اتنا زیادہ کول ڈاؤن ہو گیا ہے اور اس کو کسی بات کا برا بھی نہیں لگتا اور لوگوں سے بھی بہت اچھے سے پیش آتا ہے. تو یہ سب شفا سے محبت کا جو ہے وہ اس میں اثر ہوتا ہے. لیکن شفا چونکہ پہلے سے ہی اپنی پھوپھی کی بیٹے سے انگیجڈ ہوتی ہے تو جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس بات پر خفا ہوتا ہے اور اس بات کی ٹینشن ہوتی ہے اس کو، لیکن وہ کر کچھ نہیں پا رہا ہوتا. آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ جو ہے انٹرٹین کرے گا اور اس طرح سے یہ آگے بڑھے گا ڈرامہ. تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے ریویو، پرومو، ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ لوگوں کے پسندیدہ ڈراموں کی پریڈکشنز اور ریویو آپ تک پہنچتی رہیں. سو اسٹے ٹیونڈ ود us for more entertainment, for more fun. Thanks for watching our reviews. ڈرامہ سیریل تاپش ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ ہے. اس کے آنے والے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو ہے وہ اب شاذر کو جو ہے وہ شفا سے محبت ہو جاتی ہے اور وہ اس کو پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا ہے. جیسے وہ اس کی ایک نظر اس پر پڑتی ہے تو اس کو پہلی نظر کی محبت ہو جاتی ہے شفا سے. وہ اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے، اس کو کہیں نہیں ملتی. یہاں پر اس کا دوست اس کی جو ہے وہ ہیلپ کرتا ہے اس کو ڈھونڈنے میں اور اس کو بتاتا ہے کہ تم جس کو ڈھونڈتے پھر رہے ہو اس کا نام شفا ہے اور وہ جو ہے اپنی پھوپھی کی بیٹی کے ساتھ انگیجڈ ہے. یہ بات سن کر تو بہت ہی برا لگتا ہے شاذر کو، اور وہ کہتا ہے کہ جس کو میں اتنے دنوں سے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا پھر رہا ہوں وہ مجھے ملی بھی تو انگیجمنٹ کے بعد. ایسا نہیں ہو سکتا. اتنے میں ہی آپ دیکھیں گے کہ اس کا تو ویسے ہی دماغ خراب ہو رہا ہوتا ہے اور وہ راستے کے بیچ میں ہی گاڑی کھڑی کر کر جو ہے وہ اس کے اپنا غصہ اتار رہا ہوتا ہے. تو اتنے میں کوئی آتا ہے اور اسے جو ہے وہ کہتا ہے کہ تم سائڈ پہ کرو اپنی گاڑی، تم بھی بیچ راستے میں کیوں کھڑے ہوئے ہو. تو پھر اس کا دماغ تو پہلے ہی خراب ہوتا ہے. اسے کہتا ہے کہ میں نہیں کروں گا، جاؤ تمہیں جو کرنا ہے کر لو. تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں بتاتا ہوں میں کیا کر سکتا ہوں. وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے اور پھر جو ہے ان دونوں کی جو ہے بہت اچھی خاصی جو ہے مار پیٹ ہوتی ہے اور دونوں جو ہے وہ ایک دوسرے کو بہت برے طریقے سے مارتے ہیں. ایسے میں ہی اوپر سے پولیس آ جاتی ہے اور پھر جو ہے شاذر وہاں سے بھاگنے میں ناکام ہو جاتا ہے اور پھر اس کو جو ہے وہ پکڑ کر لے جاتے ہیں اور اس طرح سے پھر وہ اس کے دوست اور سب اس کے گھر والے جو ہے وہ اس کو چھڑواتے ہیں. اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ شاذر جو ہے وہ ویسے تو بہت اچھا انسان ہے لیکن اس کو جو چیز چاہیے ہوتی ہے وہ اس کو نہ ملے تو وہ بہت ہی برے طریقے سے پیش آتا ہے. اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے اور وہ کسی کے اوپر بھی جو ہے وہ بہت بری طریقے سے بیہیو کرتا ہے، کسی کے ساتھ بھی پنگے لے لیتا ہے. لیکن یہاں پر جو ہے وہ یہ دکھایا گیا ہے کہ شفا جیسی لڑکی جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو وہ بہت زیادہ بدل جاتا ہے اور اس کے جو فضول کے جھگڑے، لڑائی جھگڑے اور اس کا دماغ ایک پل پہ خراب ہو جاتا ہے اور وہ کسی دوسرے کو انسان نہیں سمجھتا اور وہ یہی سمجھتا ہے کہ بس وہی ہے اس دنیا میں جس کی ہر بات مانی جائے اور اگلے بندے کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں. لیکن یہاں پر شفا جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو پھر وہ بہت بدل جاتا ہے. اس کے دوست بھی حیران ہوتے ہیں کہ اس کو کیا ہو گیا، بات بات پر غصہ ہو جانے والا انسان اتنا زیادہ کول ڈاؤن ہو گیا ہے اور اس کو کسی بات کا برا بھی نہیں لگتا اور لوگوں سے بھی بہت اچھے سے پیش آتا ہے. تو یہ سب شفا سے محبت کا جو ہے وہ اس میں اثر ہوتا ہے. لیکن شفا چونکہ پہلے سے ہی اپنی پھوپھی کی بیٹے سے انگیجڈ ہوتی ہے تو جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس بات پر خفا ہوتا ہے اور اس بات کی ٹینشن ہوتی ہے اس کو، لیکن وہ کر کچھ نہیں پا رہا ہوتا. آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ جو ہے انٹرٹین کرے گا اور اس طرح سے یہ آگے بڑھے گا ڈرامہ. تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے ریویو، پرومو، ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آپ لوگوں کے پسندیدہ ڈراموں کی پریڈکشنز اور ریویو آپ تک پہنچتی رہیں. سو اسٹے ٹیونڈ ود us for more entertainment, for more fun. Thanks for watching our reviews. ڈرامہ سیریل تاپش ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ ہے. اس کے آنے والے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو ہے وہ اب شاذر کو جو ہے وہ شفا سے محبت ہو جاتی ہے اور وہ اس کو پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا ہے. جیسے وہ اس کی ایک نظر اس پر پڑتی ہے تو اس کو پہلی نظر کی محبت ہو جاتی ہے شفا سے. وہ اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے، اس کو کہیں نہیں ملتی. یہاں پر اس کا دوست اس کی جو ہے وہ ہیلپ کرتا ہے اس کو ڈھونڈنے میں اور اس کو بتاتا ہے کہ تم جس کو ڈھونڈتے پھر رہے ہو اس کا نام شفا ہے
है और वो जो है अपनी फूफी की बेटी के साथ इंगेज है। ये बात सुनकर तो बहुत ही बुरा लगता है शाजिर को, और वो कहता है कि जिसको मैं इतने दिनों से पागलों की तरह ढूंढता फिर रहा हूँ वो मुझे मिली भी तो इंगेजमेंट के बाद। ऐसा नहीं हो सकता। इतने में ही आप देखेंगे कि उसका तो वैसे ही दिमाग ख़राब हो रहा होता है और वो रास्ते के बीच में ही गाड़ी खड़ी कर कर जो है वो उसके अपना गुस्सा उतार रहा होता है। तो इतने में कोई आता है और उसे जो है वो कहता है कि तुम साइड पर करो अपनी गाड़ी, तुम भी बीच रास्ते में क्यों खड़े हुए हो। तो फिर उसका दिमाग तो पहले ही ख़राब होता है। उसे कहता है कि मैं नहीं करूँगा, जाओ तुम्हें जो करना है कर लो। तो फिर वो कहता है कि मैं तुम्हें बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। वो उसके साथ जो है वो फिर लड़ाई शुरू हो जाती है और फिर जो है इन दोनों की जो है बहुत अच्छी खासी जो है मारपीट होती है और दोनों जो है वो एक दूसरे को बहुत बुरे तरीके से मारते हैं। ऐसे में ही ऊपर से पुलिस आ जाती है और फिर जो है शाजिर वहाँ से भागने में नाकाम हो जाता है और फिर उसको जो है वो पकड़ कर ले जाते हैं और इस तरह से फिर वो उसके दोस्त और सब उसके घर वाले जो है वो उसको छुड़वाते हैं। इसमें ये दिखाया गया है कि शाजिर जो है वो वैसे तो बहुत अच्छा इंसान है, लेकिन उसको जो चीज़ चाहिए होती है वो उसको ना मिले तो वो बहुत ही बुरे तरीके से पेश आता है। उसका दिमाग ख़राब हो जाता है और वो किसी के ऊपर भी जो है वो बहुत बुरी तरीके से बिहेव करता है, किसी के साथ भी पंगे ले लेता है। लेकिन यहाँ पर जो है वो ये दिखाया गया है कि शिफा जैसी लड़की जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो वो बहुत ज़्यादा बदल जाता है और उसके जो फजूल के झगड़े, लड़ाई झगड़े और उसका दिमाग एक पल पे ख़राब हो जाता है और वो किसी दूसरे को इंसान नहीं समझता और वो यही समझता है कि बस वही है इस दुनिया में जिसकी हर बात मानी जाए और अगले बंदे की तो कोई अहमियत ही नहीं। लेकिन यहाँ पर शिफा जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो फिर वो बहुत बदल जाता है। उसके दोस्त भी हैरान होते हैं कि इसको क्या हो गया, बात बात पर गुस्सा हो जाने वाला इंसान इतना ज़्यादा कूल डाउन हो गया है और उसको किसी बात का बुरा भी नहीं लगता और लोगों से भी बहुत अच्छे से पेश आता है। तो ये सब शिफा से मोहब्बत का जो है वो इसमें असर होता है। लेकिन शिफा चूँकि पहले से ही अपनी फूफी की बेटे से एंगेज्ड होती है तो जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा जो है वो इस बात पर खफा होता है और इस बात की टेंशन होती है उसको, लेकिन वो कर कुछ नहीं पा रहा होता। आने वाले एपिसोड में आप यही देखने वाले हैं कि किस तरीके से जो है वो आप लोगों को ये ड्रामा जो है एंटरटेन करेगा और इस तरह से ये आगे बढ़ेगा ड्रामा। तो आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लग रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा और मज़ीद एपिसोड्स के रिव्यू, प्रोमो, एक्सप्लेनेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों के पसंदीदा ड्रामों की प्रेडिक्शंस और रिव्यू आप तक पहुँचती रहें। सो स्टे ट्यून्ड with us for more entertainment, for more fun. Thanks for watching our reviews. ड्रामा सीरियल तापिश एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रामा है। इसके आने वाले नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है वो अब शाजिर को जो है वो शिफा से मोहब्बत हो जाती है और वो उसको पागलों की तरह ढूंढता है। जैसे वो उसकी एक नज़र उस पर पड़ती है तो उसको पहली नज़र की मोहब्बत हो जाती है शिफा से। वो उससे पागलों की तरह ढूंढता फिरता है, उसको कहीं नहीं मिलती। यहाँ पर उसका दोस्त उसको उसकी जो है वो हेल्प करता है उसको ढूंढने में और उसको बताता है कि तुम जिसको ढूंढते फिर रहे हो उसका नाम शिफा है और वो जो है अपनी फूफी की बेटी के साथ इंगेज है। ये बात सुनकर तो बहुत ही बुरा लगता है शाजिर को और वो कहता है कि जिसको मैं इतने दिनों से पागलों की तरह ढूंढता फिर रहा हूँ वो मुझे मिली भी तो इंगेजमेंट के बाद। ऐसा नहीं हो सकता। इतने में ही आप देखेंगे कि उसका तो वैसे ही दिमाग ख़राब हो रहा होता है और वो रास्ते के बीच में ही गाड़ी खड़ी कर कर जो है वो उसके अपना गुस्सा उतार रहा होता है। तो इतने में कोई आता है और उसे जो है वो कहता है कि तुम साइड पर करो अपनी गाड़ी, तुम भी बीच रास्ते में क्यों खड़े हुए हो। तो फिर उसका दिमाग तो पहले ही ख़राब होता है। उसे कहता है कि मैं नहीं करूँगा, जाओ तुम्हें जो करना है कर लो। तो फिर वो कहता है कि मैं तुम्हें बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। वो उसके साथ जो है वो फिर लड़ाई शुरू हो जाती है और फिर जो है इन दोनों की जो है बहुत अच्छी खासी जो है मारपीट होती है और दोनों जो है वो एक दूसरे को बहुत बुरे तरीके से मारते हैं। ऐसे में ही ऊपर से पुलिस आ जाती है और फिर जो है शाजिर वहाँ से भागने में नाकाम हो जाता है और फिर उसको जो है वो पकड़ कर ले जाते हैं और इस तरह से फिर वो उसके दोस्त और सब उसके घर वाले जो है वो उसको छुड़वाते हैं। इसमें ये दिखाया गया है कि शाजिर जो है वो वैसे तो बहुत अच्छा इंसान है, लेकिन उसको जो चीज़ चाहिए होती है वो उसको ना मिले तो वो बहुत ही बुरे तरीके से पेश आता है। उसका दिमाग ख़राब हो जाता है और वो किसी के ऊपर भी जो है वो बहुत बुरी तरीके से बिहेव करता है, किसी के साथ भी पंगे ले लेता है।
لیکن یہاں پر جو ہے وہ یہ دکھایا گیا ہے کہ شفا جیسی لڑکی جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو وہ بہت زیادہ بدل جاتا ہے، اور اس کے جو فضول کے جھگڑے، لڑائی جھگڑے، اور اس کا دماغ ایک پل پہ خراب ہو جاتا ہے، اور وہ کسی دوسرے کو انسان نہیں سمجھتا، اور وہ یہی سمجھتا ہے کہ بس وہی ہے اس دنیا میں جس کی ہر بات مانی جائے اور اگلے بندے کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں۔ لیکن یہاں پر شفا جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو پھر وہ بہت بدل جاتا ہے۔ اس کے دوست بھی حیران ہوتے ہیں کہ اس کو کیا ہو گیا، بات بات پر غصہ ہو جانے والا انسان اتنا زیادہ کول ڈاؤن ہو گیا ہے، اور اس کو کسی بات کا برا بھی نہیں لگتا، اور لوگوں سے بھی بہت اچھے سے پیش آتا ہے۔ تو یہ سب شفا سے محبت کا جو ہے وہ اس میں اثر ہوتا ہے۔ لیکن شفا چونکہ پہلے سے ہی اپنی پھوپھی کی بیٹے سے انگیجڈ ہوتی ہے، تو جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس بات پر خفا ہوتا ہے، اور اس بات کی ٹینشن ہوتی ہے اس کو، لیکن وہ کر کچھ نہیں پا رہا ہوتا۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ جو ہے انٹرٹین کرے گا، اور اس طرح سے یہ آگے بڑھے گا ڈرامہ۔ تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے ریویو، پرومو، ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ لوگوں کے پسندیدہ ڈراموں کی پریڈکشنز اور ریویو آپ تک پہنچتی رہیں۔ سو اسٹے ٹیونڈ with us for more entertainment, for more fun. Thanks for watching our reviews. ڈرامہ سیریل تاپش ایک بہت ہی زبردست ڈرامہ ہے۔ اس کے آنے والے نیکسٹ ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے کہ یہاں پر جو ہے وہ اب شاذر کو جو ہے وہ شفا سے محبت ہو جاتی ہے، اور وہ اس کو پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا ہے۔ جیسے وہ اس کی ایک نظر اس پر پڑتی ہے تو اس کو پہلی نظر کی محبت ہو جاتی ہے شفا سے۔ وہ اسے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا پھرتا ہے، اس کو کہیں نہیں ملتی۔ یہاں پر اس کا دوست اس کی جو ہے وہ ہیلپ کرتا ہے اس کو ڈھونڈنے میں، اور اس کو بتاتا ہے کہ تم جس کو ڈھونڈتے پھر رہے ہو اس کا نام شفا ہے، اور وہ جو ہے اپنی پھوپھی کی بیٹی کے ساتھ انگیجڈ ہے۔ یہ بات سن کر تو بہت ہی برا لگتا ہے شاذر کو، اور وہ کہتا ہے کہ جس کو میں اتنے دنوں سے پاگلوں کی طرح ڈھونڈتا پھر رہا ہوں وہ مجھے ملی بھی تو انگیجمنٹ کے بعد، ایسا نہیں ہو سکتا۔ اتنے میں ہی آپ دیکھیں گے کہ اس کا تو ویسے ہی دماغ خراب ہو رہا ہوتا ہے، اور وہ راستے کے بیچ میں ہی گاڑی کھڑی کر کر جو ہے وہ اس کے اپنا غصہ اتار رہا ہوتا ہے۔ تو اتنے میں کوئی آتا ہے اور اسے جو ہے وہ کہتا ہے کہ تم سائڈ پہ کرو اپنی گاڑی، تم بھی بیچ راستے میں کیوں کھڑے ہوئے ہو؟ تو پھر اس کا دماغ تو پہلے ہی خراب ہوتا ہے، اسے کہتا ہے کہ میں نہیں کروں گا، جاؤ تمہیں جو کرنا ہے کر لو۔ تو پھر وہ کہتا ہے کہ میں تمہیں بتاتا ہوں میں کیا کر سکتا ہوں۔ وہ اس کے ساتھ جو ہے وہ پھر لڑائی شروع ہو جاتی ہے، اور پھر جو ہے ان دونوں کی جو ہے بہت اچھی خاصی جو ہے مار پیٹ ہوتی ہے، اور دونوں جو ہے وہ ایک دوسرے کو بہت برے طریقے سے مارتے ہیں۔ ایسے میں ہی اوپر سے پولیس آ جاتی ہے، اور پھر جو ہے شاذر وہاں سے بھاگنے میں ناکام ہو جاتا ہے، اور پھر اس کو جو ہے وہ پکڑ کر لے جاتے ہیں، اور اس طرح سے پھر وہ اس کے دوست اور سب اس کے گھر والے جو ہے وہ اس کو چھڑواتے ہیں۔ اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ شاذر جو ہے وہ ویسے تو بہت اچھا انسان ہے، لیکن اس کو جو چیز چاہیے ہوتی ہے وہ اس کو نہ ملے تو وہ بہت ہی برے طریقے سے پیش آتا ہے، اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے، اور وہ کسی کے اوپر بھی جو ہے وہ بہت بری طریقے سے بیہیو کرتا ہے، کسی کے ساتھ بھی پنگے لے لیتا ہے۔ لیکن یہاں پر جو ہے وہ یہ دکھایا گیا ہے کہ شفا جیسی لڑکی جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو وہ بہت زیادہ بدل جاتا ہے، اور اس کے جو فضول کے جھگڑے، لڑائی جھگڑے، اور اس کا دماغ ایک پل پہ خراب ہو جاتا ہے، اور وہ کسی دوسرے کو انسان نہیں سمجھتا، اور وہ یہی سمجھتا ہے کہ بس وہی ہے اس دنیا میں جس کی ہر بات مانی جائے اور اگلے بندے کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں۔ لیکن یہاں پر شفا جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو پھر وہ بہت بدل جاتا ہے۔ اس کے دوست بھی حیران ہوتے ہیں کہ اس کو کیا ہو گیا، بات بات پر غصہ ہو جانے والا انسان اتنا زیادہ کول ڈاؤن ہو گیا ہے، اور اس کو کسی بات کا برا بھی نہیں لگتا، اور لوگوں سے بھی بہت اچھے سے پیش آتا ہے۔ تو یہ سب شفا سے محبت کا جو ہے وہ اس میں اثر ہوتا ہے۔ لیکن شفا چونکہ پہلے سے ہی اپنی پھوپھی کی بیٹے سے انگیجڈ ہوتی ہے، تو جس کی وجہ سے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ اس بات پر خفا ہوتا ہے، اور اس بات کی ٹینشن ہوتی ہے اس کو، لیکن وہ کر کچھ نہیں پا رہا ہوتا۔ آنے والے ایپیسوڈ میں آپ یہی دیکھنے والے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ جو ہے انٹرٹین کرے گا، اور اس طرح سے یہ آگے بڑھے گا ڈرامہ۔ تو آپ لوگوں کو یہ ڈرامہ کیسا لگ رہا ہے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا، اور مزید ایپیسوڈس کے ریویو، پرومو، ایکسپلینیشنس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آپ لوگوں کے پسندیدہ ڈراموں کی پریڈکشنز اور ریویو آپ تک پہنچتی رہیں۔ سو اسٹے ٹیونڈ with us for more entertainment, for more fun. Thanks for watching our reviews.
ड्रामा सीरियल तापिश एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रामा है। इसके आने वाले नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है वो अब शाजिर को जो है वो शिफा से मोहब्बत हो जाती है और वो उसको पागलों की तरह ढूंढता है। जैसे वो उसकी एक नज़र उस पर पड़ती है तो उसको पहली नज़र की मोहब्बत हो जाती है शिफा से। वो उससे पागलों की तरह ढूंढता फिरता है, उसको कहीं नहीं मिलती। यहाँ पर उसका दोस्त उसको उसकी जो है वो हेल्प करता है उसको ढूंढने में और उसको बताता है कि तुम जिसको ढूंढते फिर रहे हो उसका नाम शिफा है और वो जो है अपनी फूफी की बेटी के साथ इंगेज है। ये बात सुनकर तो बहुत ही बुरा लगता है शाजिर को और वो कहता है कि जिसको मैं इतने दिनों से पागलों की तरह ढूंढता फिर रहा हूँ वो मुझे मिली भी तो इंगेजमेंट के बाद। ऐसा नहीं हो सकता। इतने में ही आप देखेंगे कि उसका तो वैसे ही दिमाग ख़राब हो रहा होता है और वो रास्ते के बीच में ही गाड़ी खड़ी कर कर जो है वो उसके अपना गुस्सा उतार रहा होता है। तो इतने में कोई आता है और उसे जो है वो कहता है कि तुम साइड पे करो अपनी गाड़ी, तुम भी बीच रास्ते में क्यों खड़े हुए हो। तो फिर उसका दिमाग तो पहले ही ख़राब होता है। उसे कहता है कि मैं नहीं करूँगा, जाओ तुम्हें जो करना है कर लो। तो फिर वो कहता है कि मैं तुम्हें बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। वो उसके साथ जो है वो फिर लड़ाई शुरू हो जाती है और फिर जो है इन दोनों की जो है बहुत अच्छी खासी जो है मारपीट होती है और दोनों जो है वो एक दूसरे को बहुत बुरे तरीके से मारते हैं। ऐसे में ही ऊपर से पुलिस आ जाती है और फिर जो है शाजिर वहाँ से भागने में नाकाम हो जाता है और फिर उसको जो है वो पकड़ कर ले जाते हैं और इस तरह से फिर वो उसके दोस्त और सब उसके घर वाले जो है वो उसको छुड़वाते हैं। इसमें ये दिखाया गया है कि शाजिर जो है वो वैसे तो बहुत अच्छा इंसान है लेकिन उसको जो चीज़ चाहिए होती है वो उसको ना मिले तो वो बहुत ही बुरे तरीके से पेश आता है। उसका दिमाग ख़राब हो जाता है और वो किसी के ऊपर भी जो है वो बहुत बुरी तरीके से बिहेव करता है, किसी के साथ भी पंगे ले लेता है। लेकिन यहाँ पर जो है वो ये दिखाया गया है कि शिफा जैसी लड़की जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो वो बहुत ज़्यादा बदल जाता है और उसके जो फजूल के झगड़े लड़ाई झगड़े और उसका दिमाग एक पल पे ख़राब हो जाता है और वो किसी दूसरे को इंसान नहीं समझता और वो यही समझता है कि बस वही है इस दुनिया में जिसकी हर बात मानी जाए और अगले बंदे की तो कोई अहमियत ही नहीं। लेकिन यहाँ पर शिफा जब उसकी ज़िंदगी में आती है तो फिर वो बहुत बदल जाता है। उसके दोस्त भी हैरान होते हैं कि इसको क्या हो गया, बात बात पर गुस्सा हो जाने वाला इंसान इतना ज़्यादा कूल डाउन हो गया है और उसको किसी बात का बुरा भी नहीं लगता और लोगों से भी बहुत अच्छे से पेश आता है। तो ये सब शिफा से मोहब्बत का जो है वो इसमें असर होता है। लेकिन शिफा चूँकि पहले से ही अपनी फूफी की बेटे से एंगेज्ड होती है तो जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा जो है वो इस बात पर खफा होता है और इस बात की टेंशन होती है उसको, लेकिन वो कर कुछ नहीं पा रहा होता। आने वाले एपिसोड में आप यही देखने वाले हैं कि किस तरीके से जो है वो आप लोगों को ये ड्रामा जो है एंटरटेन करेगा और इस तरह से ये आगे बढ़ेगा ड्रामा। तो आप लोगों को ये ड्रामा कैसा लग रहा है हमें कमेंट सेक्शन में लाजमी बताइएगा और मज़ीद एपिसोड्स के रिव्यू प्रोमो एक्सप्लेनेशंस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों के पसंदीदा ड्रामों की प्रेडिक्शंस और रिव्यू आप तक पहुँचती रहे। सो स्टे ट्यून्ड with us for more entertainment, for more fun. Thanks for watching our reviews. ड्रामा सीरियल तापिश एक बहुत ही ज़बरदस्त ड्रामा है। इसके आने वाले नेक्स्ट एपिसोड में आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है वो अब शाजिर को जो है वो शिफा से मोहब्बत हो जाती है और वो उसको पागलों की तरह ढूंढता है। जैसे वो उसकी एक नज़र उस पर पड़ती है तो उसको पहली नज़र की मोहब्बत हो जाती है शिफा से। वो उससे पागलों की तरह ढूंढता फिरता है, उसको कहीं नहीं मिलती। यहाँ पर उसका दोस्त उसको उसकी जो है वो हेल्प करता है उसको ढूंढने में और उसको बताता है कि तुम जिसको ढूंढते फिर रहे हो उसका नाम शिफा है और वो जो है अपनी फूफी की बेटी के साथ इंगेज है। ये बात सुनकर तो बहुत ही बुरा लगता है शाजिर को और वो कहता है कि जिसको मैं इतने दिनों से पागलों की तरह ढूंढता फिर रहा हूँ वो मुझे मिली भी तो इंगेजमेंट के बाद। ऐसा नहीं हो सकता। इतने में ही आप देखेंगे कि उसका तो वैसे ही दिमाग ख़राब हो रहा होता है और वो रास्ते के बीच में ही गाड़ी खड़ी कर कर जो है वो उसके अपना गुस्सा उतार रहा होता है। तो इतने में कोई आता है और उसे जो है वो कहता है कि तुम साइड पे करो अपनी गाड़ी, तुम भी बीच रास्ते में क्यों खड़े हुए हो। तो फिर उसका दिमाग तो पहले ही ख़राब होता है। उसे कहता है कि मैं नहीं करूँगा, जाओ तुम्हें जो करना है कर लो। तो फिर वो कहता है कि मैं तुम्हें बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। वो उसके साथ जो है वो फिर लड़ाई शुरू हो जाती है
اور پھر جو ہے ان دونوں کی جو ہے بہت اچھی خاصی جو ہے مار پیٹ ہوتی ہے اور دونوں جو ہے وہ ایک دوسرے کو بہت برے طریقے سے مارتے ہیں۔ ایسے میں ہی اوپر سے پولیس آ جاتی ہے اور پھر جو ہے شاذر وہاں سے بھاگنے میں ناکام ہو جاتا ہے اور پھر اس کو جو ہے وہ پکڑ کر لے جاتے ہیں اور اس طرح سے پھر وہ اس کے دوست اور سب اس کے گھر والے جو ہے وہ اس کو چھڑواتے ہیں۔ اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ شاذر جو ہے وہ ویسے تو بہت اچھا انسان ہے، لیکن اس کو جو چیز چاہیے ہوتی ہے وہ اس کو نہ ملے تو وہ بہت ہی برے طریقے سے پیش آتا ہے، اس کا دماغ خراب ہو جاتا ہے اور وہ کسی کے اوپر بھی جو ہے وہ بہت بری طریقے سے بیہیو کرتا ہے، کسی کے ساتھ بھی پنگے لے لیتا ہے۔ لیکن یہاں پر جو ہے وہ یہ دکھایا گیا ہے کہ شفا جیسی لڑکی جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو وہ بہت زیادہ بدل جاتا ہے اور اس کے جو فضول کے جھگڑے، لڑائی جھگڑے اور اس کا دماغ ایک پل پہ خراب ہو جاتا ہے اور وہ کسی دوسرے کو انسان نہیں سمجھتا اور وہ یہی سمجھتا ہے کہ بس وہی ہے اس دنیا میں جس کی ہر بات مانی جائے اور اگلے بندے کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں۔ لیکن یہاں پر شفا جب اس کی زندگی میں آتی ہے تو پھر وہ بہت بدل جاتا ہے، اس کے دوست بھی حیران ہوتے ہیں کہ اس کو کیا ہو گیا، بات بات پر غصہ ہو جانے والا انسان اتنا زیادہ کول ڈاؤن ہو گیا ہے اور اس کو کسی بات کا برا بھی نہیں لگتا اور لوگوں سے بھی بہت اچھے سے پیش آتا ہے۔